अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आईना और मैं हूं मोहम्मद ताहिर। आज हम गुफ्तगू करेंगे वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के अंदाज़ हुक्मरानी पर, जो मसाइल हल करने के बजाय मसाइल पैदा करने का मूजिब बन रहे हैं। वज़ीर आज़म की शख्सियत मेरी जज्बाती वजूद की हामिल है। वो एक झूठी रुमानियत और अपनी आप पर नाकाबिल एतबार एतमाद के साथ बरोकार आते हैं। बदकिस्मती ये है कि इमरान ख़ान की हुकूमत आज तक अपोजिशन कर रही है, हुकूमत नहीं कर रही। हुकूमत न करने के बाइस मुल्क के मसाइल मुसलसल बढ़ रहे हैं और वो ये समझते हैं कि अपोजिशन कर लेना ही काफ़ी होगा। यूँ लगता है कि वो हर रोज़ कैलेंडर की एक तारीख गुजारते हैं, एक तकरीर करते हैं, कुछ ऐलानात करते हैं और कुछ इजलास करते हैं। मुल्क कैसे चल रहा है इस पर कोई कंट्रोल, कोई निगरानी, कोई महारत और कोई गिरफ्त उनकी नज़र नहीं आती। वज़ीर आज़म का यह अंदाज़ हुक्मरानी अगले चंद महीनों में उनके लिए इंतहाई मसाइल का सबब बन सकता है। इसलिए आज हमारा ये मौज़ू है। गुज़िश्ता रोज़ काबीना के इजलास में वज़ीर आज़म ने महंगाई के मामले को ज़ेर बहस लाते हुए कहा कि अब मैं उस वक्त तक चैन से नहीं बैठूंगा जब तक कि महंगाई का मसला हल नहीं हो जाता। अगर आप अवामी मिजाज को समझने की कोशिश करें तो वज़ीर आज़म जब इस तरह के बयानात देते हैं तो अब लोग डर जाते हैं, क्योंकि वज़ीर आज़म ने अपने गुज़िश्ता 26 महीनों में जिस मसले पर भी हाथ रखा वो मसला बेकाबू हो गया। उन्होंने जिस मसले को कहा कि मैं इसको ज़ाती तौर पर देखूंगा, वो हुकूमत की पूरी मशीनरी के लिए काबू से बाहर हो गया। महंगाई की मुख्तलिफ़ जहतें इसकी मिसाल हैं। अगर आप चंद मिसालें देखें तो पेट्रोल का बहरान देख लीजिए। वज़ीर आज़म ने कहा कि पेट्रोल का मसला अब वो ख़ुद देखेंगे। पेट्रोल का बहरान पैदा हो गया और हमने पेट्रोल पंप्स पे गाड़ियों की लंबी लंबी कतारें देखी। गंदम, आटा और चीनी का बहरान भी इसकी मिसालें हैं। वज़ीर आज़म ने इनमें से हर मसले को अपने हाथ में लिया और वो फिर किसी के हाथ में नहीं रहा। आज भी ये मसाइल मंडी में बेकाबू है। लेकिन एक ज़बरदस्त मिसाल आप अद्वियात की कीमतों की ले लें। अद्वियात की कीमतों के मामले में ये हुकूमत पूरी तरह बेनकाब हुई। इस पर वो तमाम इल्ज़ामात लग सकते हैं जो ख़ुद इमरान ख़ान अपनी साबका हुकूमतों पे लगाते हैं। इमरान ख़ान साबका अदवार हुकूमत पर जो इल्ज़ामात आयद करते रहे, वही इल्ज़ामात इमरान ख़ान की हुकूमत पर अद्वियात की कीमतों के हवाले से आयद किए जा सकते हैं। तो आप देखिए, इस अद्वियात की कीमतों के हवाले से सबसे पहले जो मसला सामने आया वो इनके वफाकी वज़ीर सेहत थे आमिर कियानी, उनके दौर में सामने आया। आमिर कियानी के दौर में अचानक अद्वियात की कीमतें बेपनाह बढ़ गई, जिस पर इमरान ख़ान हरकत में आए और उन्होंने कहा कि 72 घंटों में अद्वियात की पुरानी कीमतें बहाल हो जानी चाहिए। फिर क्या हुआ? फिर ये हुआ कि अद्वियात की कीमतें वही की वही रही, इजाफ़ा जारी रहा, लेकिन आमिर कियानी अपने मनसब पर नहीं रहे। आमिर कियानी पर मुख्तलिफ़ इल्ज़ामात लगाए गए, जिनमें से एक सबसे बड़ा इल्ज़ाम यह था कि अदविया साज इदारों के साथ आमिर कियानी की एक मिली भगत थी। ज़ाहिर है अब तक जो साबका हुकूमतें थी उन पर ये इल्ज़ामात रहे हैं कि अदविया साज इदारे और वज़रा एक लेन देन के फार्मूले के तहत कीमतों को ऊपर नीचे करते हैं और ड्रैप इसमें अहम किरदार अदा करता है। लेकिन आमिर कियानी के दौर में भी यही रविश रही। आमिर कियानी को अपने मनसब से हटा दिया गया, मगर कीमतें पुरानी अपनी जगह पर नहीं आ सकी। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद हमने एक मुशीर सेहत का चेहरा देखा, डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा साहब। डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा साहब ने भी वही काम किए जो आमिर कियानी करते रहे, बल्कि डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा के दौर में अद्वियात की कीमतों को जैसे पर लग गए हों। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान उन कीमतों को काबू करने में मुकम्मल नाकाम रहे, हालांकि वो ख़ुद इसका नोटिस ले चुके थे और अपनी निगरानी में ये मामला ले चुके थे। वफाकी काबीना में भी ये मसला उठा, बार बार उठा, मगर अद्वियात की कीमतों में रोज़ अफजू इजाफ़े के हवाले से मुख्तलिफ़ मंतिक़ें
اور مختلف دلائل دیے جاتے رہے جو سارے کے سارے جھوٹے تھے. جھوٹی بریفنگز کے ساتھ چلنے والا یہ معاملہ اسی طرح آگے بڑھتا رہا. ایک موقع پر ڈاکٹر ظفر مرزا کے حوالے سے بھی تنقید اتنی شدید ہو گئی کہ حکومت کو انہیں بھی برطرف کرنا پڑا. پھر کیا ہوا؟ پھر عمران خان کی گدری کے ایک لال یعنی شوکت خانم ہاسپٹل سے ایک صاحب کو یہ اہم منصب دے دیا گیا، ڈاکٹر فیصل سلطان. ڈاکٹر فیصل سلطان نے تو قیمتوں میں آتے ہی اضافہ کرتے ہوئے ایک عجیبی منطق پیش کی، اور انہوں نے کہا کہ ادویات مارکیٹ سے کم نہ ہو جائے، مارکیٹ میں ادویات کی کمی کا مسئلہ پیدا نہ ہو، اس لیے ہم نے ادویات کی قیمتوں میں اضافے کی گنجائش دی ہے. اندازہ کیجئے کہ عمران خان کے 26 مہینوں کے اس دور حکومت میں ادویات کی قیمتیں 242 گنا اضافے کے بعد ایک ایسی جگہ پر پہنچ چکی ہیں جہاں عوام، بیمار عوام اسے اپنی رسائی سے باہر سمجھنے لگے ہیں. عمران خان کے گورننس کو سمجھنے کے لیے یہ مثال کافی ہے، لیکن آپ کشمیر کا معاملہ لے لیجیے. یہ ان کی جھوٹی رومانیت اور اپنے آپ پر ناقابل اعتماد کو واضح کرنے کے حوالے سے سب سے موزوں مثال. جب عمران خان یہ کہہ رہے تھے کہ میں مہنگائی کے مسئلے کو خود دیکھوں گا، یہ وہ دن ہے، یہ وہ تاریخ ہے جب 73 برس پہلے بھارت کشمیر میں داخل ہوا تھا اور آج تک اپنے جبر کے ذریعے غاصبانہ قبضہ مقبوضہ وادی پہ برقرار رکھے ہوئے ہیں. 73 برسوں کی اس تاریخ کا بوجھ تو عمران خان نہیں اٹھا سکتے، نہ ان پر عائد کیا جا سکتا ہے، مگر ان کے دور حکومت میں یعنی 26 مہینوں میں 5 اگست کی ایک ایسی تاریخ آئی تھی 2019 میں جب بھارت نے مقبوضہ وادی کے نیم خود مختاری اسٹیٹس کو ختم کرتے ہوئے ایک نئے انداز حکمرانی کو متعارف کرایا اور آہستہ آہستہ مقبوضہ وادی سے مقبوضہ کشمیر کے ہمارے بھائیوں اور بہنوں کو لا تعلق کرنے کی ایک مہم شروع کی. عمران خان نے تب اپنے بازوؤں پر سیاہ پٹیاں لگائی اور دنیا بھر میں مقبوضہ کشمیر کے سفیر بن کر بھارت کے اس غاصبانہ اقدام کو بے نقاب کرنے کی مہم اپنے سر لی. مگر پھر کیا ہوا؟ وہ ہر جمعے کو سیاہ پٹیوں کے ساتھ نمودار ہو جاتے، ایک تقریر کرتے، ایک بھاشن دیتے، کچھ بیانات داغتے اور خاموشی سے مختلف اجلاسوں کی صدارت کرنے لگتے. آج تک ہمیں یہ اندازہ نہیں ہو سکا کہ مقبوضہ وادی کے حوالے سے انہوں نے جو سفیر بن کر ذمہ داریاں اٹھائی تھی وہ کتنی پوری کی. 1 سال اس کو بیت گیا. گزشتہ سال اسی رواں برس 5 اگست کو جب 1 سال اس کو بیت گیا تو بھارت نے مقبوضہ وادی پر اپنی آہنی گرفت کو اور مضبوط کیا. ہمارا عزم کہا تھا ہمیں نہیں معلوم، مگر اس 1 سال کے عرصے میں اسلام آباد میں سرگوشیاں جاری ہے اور عمران خان کی حکومت پر سوالات اٹھ رہے ہیں. عمران خان کا گورننس کا نظام اگر بہتر نہ ہوا، مہنگائی کنٹرول نہ ہوئی، مختلف مارکیٹ فورسز پر قابو پانے کی کوششیں نہیں کی گئی، ان کے وزراء کی کارکردگی بہتر نہ ہوئی، انہوں نے اپنی کابینہ کے غیر فعال اور ایسے وزراء جو کارکردگی کے حوالے سے مایوس کن صورتحال پیدا کر رہے ہیں ان کو تبدیل نہ کیا اور بہت ہی سرعت سے ہر ضروری اقدام کو فوراً نہ اٹھایا. تو ایسا لگتا ہے کہ وہ اپنی حمایت کے وہ مراکز بھی کھو دیں گے جو نواز شریف مخالفت میں اتفاقی طور پر انہیں حاصل ہو گئے تھے. اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ عوام میں اپنی حمایت کھوتے جا رہے ہیں اور اپوزیشن ان کے پیچھے پڑ چکی ہے. اس بات کا کبھی امکان ہے کہ کسی موقع پر اپوزیشن صرف عمران خان کو منہا کرنے کے فارمولے پر ہی اسٹیبلشمنٹ سے اپنی تال میل بنا لیں. اس کے امکانات موجود ہیں. پی ڈی ایم کی بعض سیاسی جماعتیں اس کا تاثر بھی دے رہی ہیں. یہ کیفیت چند ہفتوں کے بعد عمران خان کے لیے انتہائی نقصان دہ ہوگی. آج کے لیے اتنا ہی. محمد طاہر کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.